अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपके सामने जो मैं हाज़िर हुआ हूँ इस वीडियो के जो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसमें मेरी गुजारिश ये है कि सबसे पहले ये जो माह रमज़ान का महीना अब इख्तिताम पज़ीर है, इस हवाले से मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहली चीज़ तो ये है कि रमज़ान का जो एहतराम अदब जो हम पर लाजिम है, फ़र्ज़ भी किया गया है, और इसमें सबसे बड़ी रहमत, बख्शिश और अनायतों का महीना। इसमें ज़रा आइए मिलकर सोचें, क्या हमने ये रहमतें बरकतें समेटने की मजमूई तौर पर कोशिश की? इस पर मैं चाहता हूँ कि आपके साथ मिलकर एक तज्ज़ियाती अंदाज से सोचा जाए। क्या आया हमने अपने रवैयों पर गौर किया? क्या आया हमने दूसरों के हकूक़ को देने में जो हमारी ज़िम्मेदारी है, आया हमने वो हकूक़ अदा किए? क्या जो रमज़ान का तक़द्दुस है, तक़द्दुस के बड़े वसी माने हैं, रोज़े को रखना और रोज़े के माह के अंदर अपनी जो भी किरदार साजी करनी है, आया अमली तौर पर उसके असरात इस माशरे में या हम में या हमारी सोसाइटी में नज़र आए? इसका जवाब अगर हम मिन हैसुल कौम देखें तो मेरी नज़र में तो जवाब मायूस कुन है। क्या किसी को आपने इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखा? इसका तज्ज़िया कीजिए, सोचिए। हम सब मिलजुल कर इज्तिमाई नौइयत की मैं बात कर रहा हूँ, इनफरादी नौइयत की मैं बात नहीं कर रहा। इनफरादी नौइयत की कोई शक नहीं, बेशुमार हमारे मुसलमान भाई हैं, लेकिन अगर हम मजमूई अंदाज से देखें कि जो तरबियत हम इस महीने के हिसाब से या हमारे दीन और हमारे असलाफ ने हमें जो मैसेज दिया हुआ है, जो हमारी तरबियत का लाजमी जुज़ होना चाहिए, क्या हमने उसको अपनाया? उसका जवाब तलाश करने की ज़रूरत है। अभी हाल ही में जो मस्जिद नबी शरीफ में हुआ, इसमें सबसे बड़ा जो मौजू है, इस पूरे माह रमज़ान के साथ मैं उसको भी नफ़ी करता हूँ। हमारे दीन में सबसे पहले जो अहमियत दी गई है वो अदब की दी गई है, इज़्ज़त और एहतराम की दी गई है। इस इज़्ज़त और एहतराम को हम किस मियार के ऊपर कायम रखे हुए हैं या रखने की कोशिश कर रहे हैं? आप मुख्तलिफ़ चैनल उठाकर देखिए, अपने माशरे को देखिए, उसका जवाब आपको क्या मिलता है। मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ, क्योंकि जब बात करनी है तो खुलकर की जाए तो बेहतर है। क्या हमने गिरां फरोशी से इज्तनाब किया? क्या हमने गाली गलोच, ग़ीबत, चुगली, बखीली या किसी के ऊपर बहतान तराज़ी के हिसाब से अमल में कमी हमने पैदा की? मजमूई तौर पर मिन हैसुल कौम माशरे के अंदर, चाहे आप मीडिया को देखें, चाहे आप माशरे को देखें, तो जवाब आता है नफ़ी में। तो देखें, बात यह है, हमें जो भी चीज़ करनी है बहैसियत मुसलमान, वो हम पर फ़र्ज़ है, दूसरों पर फ़र्ज़ नहीं है। इससे आगे हम आगे आते हैं, हमारे यहाँ ये करना यानी उंगली उठाना, लेकिन ये नहीं देखना कि ये 3 उंगलियाँ मेरी तरफ ली। मेरी सोच ये कहती है, मैं आम तौर पर भी ये कहता हूँ, आप किसी की बुराई को जो तलाश करने में लगे हुए हैं, वो उसके एक तिनके के बराबर भी अगर बुराई है, आप उसकी तलाश में लगे हुए हैं और उंगली उठाने में लगे हैं।
لیکن اپنے اندر کے شیطان کی نما جو چیزیں آپ کے اندر موجود ہیں، آپ کا کام تو اس کے اوپر توجہ دینا ہے. دوسروں کی برائیاں تک تلاش کرنے کی بجائے اپنی برائی اور اپنا احساس اور اپنا تجزیہ اگر ہم یہ کریں تو یہ معاشرہ چند لمحوں میں اپنی اس پوزیشن پر آ جائے گا جس کا درس اور اصول ہمارا دین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ میں. اس سے آگے چلیں. ہم بحثیت قوم پاکستانی بہت دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا عشق ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ واقعی وہ عشق نظر آنا چاہیے نا، دعویٰ نہیں کرنا چاہیے، نظر آنا چاہیے. تو کیا جو آج کل کے دور میں ہم نے کیا ہے یہ اس عشق کی علامت ہے؟ یہ اس محبت کی علامت ہے؟ اس کا جواب ہم سب کو تلاش کرنا چاہیے. میں تنقید مجموعی طور پر کر رہا ہوں، کسی کی ذات کو مخاطب کر نہیں کر رہا، کیونکہ ہم سب مسلمان اور پاکستانی ہیں. بحیثیت پاکستانی میں یہ جو بات کر رہا ہوں کہ پوری دنیا میں پاکستان کے بارے میں بڑے ہی عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کا قلعہ ہے، پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق ہے. لیکن اس مہینے کے اندر جو کچھ ہم نے کیا اس کو دیکھیے، اور کیا اس دعوے کی ہم تصدیق کر رہے ہیں؟ میری پچھلی جتنے بھی ویڈیوز اٹھائیں میں نے ہمیشہ ایک ہی چیز کہی ہے کہ دوسروں کو تبلیغ کرنے کی بجائے بہتر یہ اپنے اوپر تبلیغ کریں، اپنے آپ کو تلاش کریں، اپنی شخصیت کے اندر جو بھی کمی بیشی ہے اس کو توجہ دیجیے اور اس کو کریکشن کی طرف لے کر جائیے. سامعین، آپ کا کیا خیال ہے؟ آگے میری یہ ویڈیو عید کے موقع پر ہی آپ کو ملے گی. اگر میں عید مبارک کہوں، عید مبارک تو مزہ یہ ہے کہ اگر وہ پیور خالص جس انداز سے یہ عید اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے، کیا ہم اس عید مبارک کے مستحق ہیں؟ سوچیے، آئیے مل کر اس کو تلاش کریں اور اس کو صحیح راستے پر اور صحیح سمت پر مل کر ہم اپنی اس قوم کو، اپنے ملک کو اس راستے پر گامزن کریں جس میں اللہ کی خوشنودی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی اور رضا میں اضافہ ہو اور ہمیں ان کی نسبت سے برکتیں نصیب ہوں، کامیابی نصیب ہوں. آمین ثم آمین. آخر میں اجازت چاہوں گا، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. چلتے چلتے میں احتراماً تو ماہ رمضان کے بعد جو عید آ رہی ہے اس کے حساب سے آپ سب کو عید مبارک کہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور اپنے اوپر صحیح معنوں میں اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے یا آپ کوئی اپنی رائے دینا چاہیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی. نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.